अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम लोग छठी जमात की तारीख़ सबक नंबर 2 तारीख़ के माखज़ पढ़ने वाले हैं। तारीख़ के माखज़ सबसे पहले इसको हम लोग डिटेल में समझेंगे। तारीख़ जो हिस्ट्री बनती, जो पहले चैप्टर में हमने पढ़ा कि तारीख़ का और जोग्राफिया का दोनों का बहुत बड़ा अटूट रिश्ता है। और माखज़ उसका रिसोर्स, किस चीज़ से हम लोग को तारीख़ के बारे में पता चला है, वो ज़रिया वो ढूंढ निकालना है हमको। ठीक है। अब यहाँ पर आप लोगों को किताब में दिया हुआ है मादी माखज़, तहरीरी माखज़ और ज़बानी माखज़। ये 3 टाइप के माखज़ है। इसी ज़रिए से हम लोगों को तारीख़ के बारे में पता चलता है। जो बहुत बड़े बड़े हिस्टोरियन होते हैं वो खुदाई करके आसार कदीमा से या फिर रिसर्च करके उन लोग इसी ज़रिए से रिसर्च करते हैं, खोज निकालते हैं, उसके बाद हम तक पहुँचाते हैं। इतनी बात समझ में आ गई। इस चैप्टर के बारे में समझ में आ गया। अब हम समझते हैं तारीख़ के माखज़ क्या हैं। ठीक है। तारीख़ के माखज़ किसको कहते हैं? कदीम ज़माने की चीज़ें जो हम लोगों के बाबा परदादा ने यूज़ की हुई हैं, अगर जो संभाल के रखेंगे तो उसको क्या कहलाएगा? तारीख़ के माखज़ कहलाएंगे। कदीम ज़माने की चीज़ें, कुंदा की हुई तहरीरें, यानी तहरीरें लिखे हों, रस्म व रिवाज भी कदीम तारीख़ में आते हैं। अवामी फ़न यानी लोकगीत, लोक ड्रामा। आपको पता है गांव देहातों में अक्सर उनका अलग ही टाइप का लोकगीत होता है, लोक ड्रामा हुआ करता है। अवामी अदब जो लोगों के बीच में रहता है। तारीख़ी दस्तावेज़ात जिनसे हमको जिनसे हमको तारीख़ का इल्म होता है, क्या कहलाते हैं? तारीख़ के माखज़ कहलाते हैं। समझ में आ गया तारीख़ के माखज़ किसको कहते हैं? तारीख़ के माखज़ वो जो हमारे दादा परदादा यूज़ करते हैं, चाहे वो चीज़ें हों, चाहे वो तहरीरें हों, चाहे वो ज़बानी चीज़ हो। हम उसके बाद इस माखज़ को 3 हिस्सों में तक़सीम करेंगे। क्या है? आगे बढ़ते हैं। तारीख़ के माखज़ की 3 किस्में हैं। यहाँ पर दिया है मादी माखज़, तहरीरी माखज़ और ज़बानी माखज़। ये एक बिल्कुल साफ साफ समझ में आ गया। मादी मतलब मटेरियल, यानी चीज़, जो चीज़ बनाई जाती है, जो आज के मतलब जो फैशन में होती है, जैसे कि मिट्टी के बर्तन, ज़ेवरात, इमारतें और मंदिर मस्जिद, सिक्के, मोहरे, ये सारी चीज़ें क्या कहलाती है वगैरह? मादी माखज़ में आती हैं। तहरीरी माखज़ किताबें हो गया, दस्तावेज़ात हो गए, मंदिरों पर जो कुछ लिखा जाता है, मस्जिदों पे जो कुछ लिखा जाता है, कुतुबों पर लिखा जाता है, सिल के पत्थर पे लिखा जाता है। पहले इसी पे लिखा जाता था। पहले पेज या फिर सफ़ा ईजाद नहीं हुआ था तो किस पे लिखते थे? इन्हीं सब चीज़ों पे लिखा जाता था। तो ये चीज़ें किस में आती है? तहरीरी माखज़ में आती है। ज़बानी माखज़ हम उसको बोलेंगे जो एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक लोग आपस में बोल बोल के पहुँचाते हैं। इसका कोई खालिक नहीं होता, इसे किताबी शक्ल में कोई लिखा नहीं है। समझ में आया? वो ज़बानी माखज़ है। और ज़बानी माखज़ में कितनी चीज़ें आती है? नज़्में हो गई, लोकगीत हो गई, कहानियाँ हो गई, किस्से हो गए, ये सारी चीज़ें किस में आती है? ज़बानी माखज़ में आते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। आपको इन शॉर्ट में मादी माखज़, तहरीरी माखज़ और ज़बानी माखज़ तीनों को बता दिया है। यहाँ पर पिक्चर में देखिए, सिक्के हैं, इमारतें हैं, पुतले हैं, मतलब मूर्तियाँ, हथियार हैं, ये सब किस में आते हैं? मादी माखज़ में आते हैं। समझ में आया? अब हम आगे बढ़ते हैं तहरीरी माखज़। तहरीरी माखज़ आपको 5वीं जमात में आपने पढ़ा होगा कि पहले इंसान जब वो बंदर जैसा था, तो वो लिखना पढ़ना नहीं जानता था। अपनी बात दूसरों को पहुँचाने के लिए इशारों की ज़बान इस्तेमाल करता था। लेकिन जैसे-जैसे वो तरक्की करता गया, हुनरमंद से फिर अक्लमंद हुआ, उसके बाद उसने ज़बान ईजाद की। इसमें भी एक लंबा अरसा गुज़रा है। उसके बाद जब ज़बान ईजाद हुई तब उसको लिखने का हुनर आया। इसमें लंबा अरसा गुज़रा है। जब लिखने का हुनर आया तो रस्मुल ख़त ईजाद हुआ। रस्मुल ख़त मतलब राइटिंग, जिसको उर्दू में बोलते हैं। इंग्लिश, उर्दू, हिंदी, मराठी, गुजराती, तमिल, कन्नड़, ये सब चीज़ें क्या है? रस्मुल ख़त कहलाती हैं। तो उसके बाद उसको लिखने आया। उसके बाद इब्तदाई ज़माने में अब कागज़ तो है नहीं, तो उसने क्या किया? पहले के ज़माने में बर्तनों के टुकड़े, कच्ची ईंटें, दरख्त की छाल, भोजपत्र कश्मीर में एक दरख्त का नाम है, उससे उसके पत्ते पे इन लोगों ने क्या किया? लिखना शुरू किया। ठीक है? लिखना शुरू किया। और बाद में उन लोग पहले अपनी काम की बात लिखे थे। बाद में मजहबी व समाजी किताबें, ड्रामे, नज़में, सफ़रनामे और साइंसी मज़ामीन लिखे जाने लगे, जिनसे इस ज़माने की तारीख़ का पता चलता है। आपको ये बात मालूम होगी कि हम तक जो बात पहुँची है वो कैसे पहुँची है? लिखी हुई थी, इस वजह से हम तक पहुँची है। ठीक है? इस सारे अदबी सरमाए को, लिखे हुए को क्या कहलाते हैं?
کیا کہتے ہیں؟ تحریری ماخذ۔ سمجھ میں آ گیا؟ مادی ماخذ آپ کو سمجھا دیا گیا، اس کے بعد آیا آپ کا تحریری ماخذ۔ اب تیسرا ٹاپک ہے ہمارا زبانی ماخذ۔ زبانی ماخذ کیا ہے؟ وہ ادب جو تحریری صورت میں دستیاب نہیں ہوتا۔ میں نے آپ کو بتا دیا، اس کا کوئی رائٹر نہیں ہوتا، اس کو سب خالی اپنے سے، من سے، دل کے جذبات منہ میں سے نکل گئے، گیت کی زبان میں، ڈرامے کی زبان میں، تو نسل سے دوسری نسل تک پہنچا دیا گیا۔ اس میں کیا کیا چیزیں ہیں؟ لوک گیت، لوک گیت یعنی کسی علاقے کی گیت۔ یہ نا ہر لوگ کے سمجھنے کی بس کی بات نہیں ہوتا، کیونکہ ہر علاقے کی زبان الگ الگ ہے۔ لوک کہانیاں، نظمیں، عوامی فن۔ عوامی فن بولے تو ان لوگ کے پاس جو بھی کلا ہوتی تھی وہ لوگ ایک دوسرے کو ایک نسل سے دوسری نسل میں پہنچا دیتے تھے۔ یہ کیا کہلائی ہیں؟ زبانی ماخذ۔ سمجھ میں آ گیا؟ سب سے پہلے ہم لوگوں نے پڑھا مادی ماخذ، دوسرے نمبر پہ ہم نے پڑھا تحریری ماخذ، تیسرے نمبر پہ ہم نے پڑھا زبانی ماخذ۔ تینوں ماخذوں کو ہم لوگوں نے پڑھ لیا ہے اور اس کی مثالیں بھی دے دی ہیں۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ کیا لکھا ہے ہمارا 2.4 ہے قدیم بھارت کی تاریخ کے ماخذ۔ ہم لوگوں نے تاریخ کے ماخذ ابھی پڑھا، اب بھارت کی تاریخ کے ماخذ کیا کیا ہے ہم وہ پڑھنے والے۔ پتھر کے زمانے سے عیسوی سن کی 8ویں صدی تک کا زمانہ ہم لوگ کا پتھر کا زمانہ ہے، بھارت کا قدیم زمانہ مانا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ہمارے جو سائنٹسٹ ہیں، ہمارے جو ہسٹورین ہیں، ان لوگوں نے کھدائی سے حاصل کر کے اس کے متعلق جانکاری نکالی ہے۔ آپ کو پہلے بتا دیا گیا کہ پہلے رسم الخط ایجاد نہیں ہوا تھا، لوگ آپس میں بات چیت کرتے تھے، اشاروں کی زبان استعمال کرتے تھے، لیکن 1500 قبل مسیح کے بعد ویدک ادب لکھا گیا۔ پہلے ویدک ادب بھی لکھا نہیں گیا تھا، بلکہ اس کو بھی نسل در نسل کیا کرتے تھے؟ حفظ کر کے آگے بڑھاتے تھے۔ جب لکھنے کی ترقی ہوئی تب ویدک ادب کو لکھا گیا۔ اب ویدک ادب میں کیا کیا لکھا گیا؟ برہمن گرنتھ، رامائن، مہا بھارت، رزمیے، جین اور بدھ گرنتھ، ڈرامے، نظمیں اور کیا کتبوں کی تحریریں، ستونوں کی تحریریں، غیر ملکی سیاحوں کے سفر نامے، یہ ساری چیزیں کس میں آئی؟ ویدک ادب میں۔ جب اتنی ساری چیزیں ویدک ادب میں آ گئی تو آپ کو دماغ لگانے کی ضرورت بالکل نہیں ہے کہ یہ ہو گیا قدیم بھارت کا عظیم سرمایہ۔ اس سے ہم لوگوں کو بہت نالج ملنے والی ہے، ہمیں بھارت کے بارے میں بہت ساری جانکاری ملے گی قدیم بھارت کی، ٹھیک ہے۔ اب ہم آگے ٹاپک پہ آتے ہیں 2.5 پہ، تاریخ نویسی سے متعلق برتی جانے والی احتیاط۔ دیکھو، کوئی بھی پرانی تحریر دیکھ لیا، کوئی بھی پرانا کچھ بھی دیکھ لیا تو یہ تاریخ ہو گئی، ایسا نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ اس میں ایک احتیاط برتنی پڑے گی۔ ہسٹری کب مانی جاتی ہے؟ کس نے لکھی، کہاں سے لکھی، لکھنے والا کون ہے، کب لکھی، یہ ساری چیزیں ہم لوگ کو پتہ ہوگی، تب ہم لوگ مان پائیں گے کہ ہاں یہ تاریخ ہے اور اسی کی اہمیت ہے۔ ایسے کچھ بھی بولیں گے تو یہ تو قصہ کہانی ہو گیا، جو لوک گیت زبانی ماخذ میں آتے ہیں۔ لوک گیت لوک کہانیاں ہوتی ہیں، قصہ کہانی ہسٹری نہیں کہلاتی، ٹھیک ہے۔ اب آپ کا چیپٹر کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ ہم لوگوں نے 5 چیزیں پڑھی ہے اس کتاب میں، مطلب اس چیپٹر میں۔ نمبر 1 مادی ماخذ کیا ہے، نمبر 2 تحریری ماخذ کیا ہے، نمبر 3 زبانی ماخذ کیا ہے۔ اس کے بعد تینوں ماخذوں کو پڑھنے کے بعد یہ 3 بیسک ماخذ تھے، 3 بیسک سورس تھے۔ اب ہم لوگوں نے اس کے بعد آئے کہ بھارت کے ماخذ کون کون سے، بھارت کی تاریخ کے ماخذ کون کون سے، جس میں ویدک ادب سب سے امپورٹنٹ رول ادا کرتا ہے، آپ کو بتا دیا گیا ہے۔ اس میں بہت سی چیزیں ہیں، اس وجہ سے سب سے اہم ماخذ مانا جاتا ہے ویدک ادب، ٹھیک ہے۔ اب نمبر 2.5 پڑھیں، تاریخ نویسوں سے متعلق برتی جانے والی احتیاط۔ اس میں ہم لوگوں نے کیا دیکھا؟ یہ کس نے لکھا، کب لکھا، کیوں لکھا، اس کی چھان بین کرنی پڑتی ہے، اس کے بعد ہی یہ ویلڈ مانا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب آپ کا چیپٹر فنش ہو گیا۔ والسلام۔